हैं साबिक में भी, बीआरएस हुकूमत को मैं सलाम करता हूँ। केसीआर साहब, केटीआर साहब, इन लोगों ने यकीनन बहुत ही अच्छा काम किया था कि उस वक्त जब एहतजाज हुआ मुसलमानों का तो फौरी उसको अरेस्ट किया गया, उसको जेल को भेजा गया है। तो हम यहाँ ये हुकूमत से भी हम ये उम्मीद करते हैं कि इसको जेल को जल्द से जल्द मुसलमान खामोश रहने वाले नहीं। अगर आपसे ये बात बताना चाहता हूँ कि अगर हुकूमत वक्त तेलंगाना खामोश रहेगी, कोई एक्शन नहीं लेगी, इसको अरेस्ट नहीं करेंगी, तो हम गली गली डगर डगर खरिया खरिया जाएंगे और पूरी अवेयरनेस पैदा करेंगे, न सिर्फ मुसलमानों में बल्कि जितने सेक्युलर लोग हैं उनके अंदर जाके बोलेंगे कि ये हुकूमत की नाअहली है कि ऐसे मुजरिम को छोड़ी हुई है फिरने के लिए। लेकिन साहिब इस्लाम मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में बेअदबी गुस्ताखी करेगा तो हम हर गुस्ताख का पीछा करेंगे, बतलाएंगे कि वो साबिका हुकूमत कुछ भी थी, कुछ गलतियां हुए होंगे उनसे, इसलिए उनको हराया भी गया था। लेकिन आज वो तौबा तिल्ला कर कर केटीआर साहब हो या केसीआर साहब हो, बीआरएस हुकूमत बहुत से अच्छे काम की, इंसान है, कुछ गलतियां हुई है, लेकिन आज मैं सुना हूं लोगों से कि वो अपने गलतियों पर पशेमान है कि उनकी गलतियों की सजा उनको मिल गई है। अब आने वाले दिनों में फिर एक मरतबा यही हुकूमत की हम ख्वाहिशमंद है कि फिर बीआरएस हुकूमत इक़्तिदार पर आए। हम केसीआर साहब को फिर एक मरतबा सीएम के रूप में देखना चाहते हैं, क्योंकि उनकी मौजूदगी में अगरचे के कुछ नाइंसाफियां हुई है मुसलमानों के साथ, लेकिन बहुत से मसाइल को उन्होंने हल किया है, आम एक एक मजलूम इंसान की उन्होंने मदद की है। नाजरीन आदाब, आप देख रहे हैं उर्दू स्क्राइब, मैं हूं हबीब मसूद। नाजरीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि शहर हैदराबाद बल्कि तेलंगाना के दीगर अजला और उसके साथ साथ हिंदुस्तान के कोने कोने में राजा सिंह जो बीजेपी का सस्पेंडेड एमएलए है, उसकी वीडियो क्लिप्स वायरल होने के बाद एहतजाज शुरू हो गया है। उस क्लिप्स में मुसलमानों के रहनुमा और हमारे आका नबी रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान मुबारका में गुस्ताखी के अल्फाज इस्तेमाल किए जाने के बाद शहर हैदराबाद में भी 2 FIRs दर्ज हुए हैं। हमारे साथ कायद अहले सुन्नत फ़ख्र दक्कन सैयद औलिया हुसैनी मुर्तज़ा पाशा साहब, फाउंडर सुन्नी यूनाइटेड फोरम ऑफ इंडिया मौजूद हैं। हम उनसे बात करते हैं इस मसले में। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हज़रत क़िबला, आप ये बताएं कि 2022 में भी इसकी गुस्ताखी जब सामने आई थी तब शहर हैदराबाद में एहतजाज का माहौल था, कई कंप्लेंट्स दी गई थी, सूफी की जानिब से भी कंप्लेंट दी गई थी। उसके बाद फिर 2025 में इस गुस्ताखी को आप कैसे देखते हैं? आपने बिल्कुल सही फरमाया है कि ये जो राजा सिंह है, दरअसल उसको राजा सिंह भी नहीं कहना बल्कि राजू कहा जाए, उसका नाम ही राजू था। वो किस मुकाम से उठा, उसका क्या लेवल था, उसकी जहनी सोच क्या है, क्या फिक्र है, किस किस्म का आदमी है, सारी दुनिया जानती है। शहर के हैदराबाद का बच्चा बच्चा उसको जानता है। लेकिन उसकी हरकतें यही है कि मैंने बार बार कई चैनल्स पे ये बात कही है कि वो एक सस्ती शोहरत का हामिल है और ये कोशिश करता है कि इस्लाम और साहिब इस्लाम की शान में बेअदबियाँ गुस्ताखियाँ करें और मुसलमानों की दिल आज़ारी होती है। लेकिन एक मखसूस तबका, हर हिंदू भाई नहीं बल्कि सारे हिंदू भाई तो उससे नफरत करते हैं, उसके साथ बैठने में भी कराहियत महसूस करते हैं, जो हमारे हिंदू भाई हैं, सेकुलर भाई हैं। लेकिन कुछ ऐसे सरफिरे गंवार लोग हैं जो उसको सराहते हैं, उसके पीछे पीछे फिरते हैं, उसको लेकर घूम रहे हैं, जिसकी वजह से ये समझता है कि मैं बहुत बड़ा काम कर लिया हूँ और कारपोरेटर से एमएलए बन गया हूँ और ये समझता है कि मैं ऐसे ही चलता रहूँगा और तरक्की करता रहूँगा। खैर, उसकी तरक्की है, उसके जवाल से हमें कोई लेना देना नहीं है। लेकिन साहिब इस्लाम मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में बेअदबी गुस्ताखी करेगा तो हम हर गुस्ताख का पीछा करेंगे और हम खामोश रहने वाले नहीं हैं। मुसलमान रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में बेअदबी गुस्ताखी हरगिज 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 बर्दाश्त नहीं करता और इसीलिए इसके खिलाफ हम हुकूमत से मुतालबा करते हैं। तेलंगाना हुकूमत जो आज कांग्रेस हुकूमत है, रेवंत रेड्डी साहब जो अपने आप को एक सेकुलर सीएम बताते हैं, उनका ये हाल है कि इतने दिन गुस्ताखी हो गई है और आप देखिएगा कि 2022 से लेकर इसकी मुसलसल कानून की खिलाफ वर्जी, हुकूमत की खिलाफ वर्जी, कोर्ट की खिलाफ वर्जी, जबकि इसके ऊपर ये पाबंदी लगा दी गई है कि ये किसी किस्म की कोई पब्लिक मीटिंग, पब्लिक रैली से इन्हें खिताब नहीं कर सकता, नहीं जा सकता, मीडिया पे नहीं आ सकता, आम मीटिंगों में नहीं जा सकता है। लेकिन
پھر بھی یہ قانون کی خلاف ورزی کر رہا ہے, کورٹ کی خلاف ورزی کر رہا ہے, جا رہا ہے, لیکن حکومت ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھی ہے. یہ بڑی افسوس کی بات ہے. اور اس کے خلاف جب ہم کمپلینٹس دیے ہیں سابق میں بھی, BRS حکومت کو میں سلام کرتا ہوں, KCR صاحب, KTR صاحب, ان لوگوں نے یقیناً بہت ہی اچھا کام کیا تھا کہ اس وقت جب احتجاج ہوا مسلمانوں کا تو فوری اس کو اریسٹ کیا گیا, اس کو جیل کو بھیجا گیا ہے. تو ہم یہاں یہ حکومت سے بھی ہم یہ امید کرتے ہیں کہ اس کو جیل کو جلد سے جلد بھیجا دیا جائے. اور مسلمان خاموش رہنے والے نہیں. اگر آپ خاموش رہیں گے تو میں پھر بس آپ کو پوری طاقت سے یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ اگر حکومت وقت تلنگانہ خاموش رہے گی, کوئی ایکشن نہیں لے گی, اس کو اریسٹ نہیں کریں گی, تو ہم گلی ڈگر قریا جائیں گے اور پوری اویئرنیس پیدا کریں گے, نہ صرف مسلمانوں میں بلکہ جتنے سیکولر لوگ ہیں ان کے اندر جا کے بولیں گے کہ یہ حکومت کی نااہلی ہے کہ ایسے مجرم کو چھوڑی ہوئی ہے پھرنے کے لیے, اور جو چاہے من مانی وہ کر رہا ہے, اور پتہ نہیں یہ کیوں خاموش ہے, کس کے تانے کس سے جڑے ہوئے ہیں معلوم نہیں. تو صرف یہی ہے کہ ان کو کسی بھی طریقے سے اریسٹ کرنا ہے اور جیل تک پہنچانا ہے. آپ نے جیسا کہ ابھی کہا کہ مسلمان خاموش بیٹھنے والا نہیں ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مسلمان کرے گا کیا؟ صرف کیا بیانات دینے سے یا صرف اس قسم کے احتجاج کرنے سے ہی اس کے خلاف آپ سمجھتے ہیں کہ کاروائی ہو جائے گی, یا پھر آپ قانونی کاروائی کے لیے بھی کچھ جدوجہد کر رہے ہیں آپ لوگ؟ قانونی کاروائی ہی کرتے ہیں صاحب. ہم ہندوستان کے آئین پر مکمل بھروسہ رکھتے ہوئے ہم اس کے خلاف کمپلینٹس دے رہے ہیں اور کورٹ میں اس کا باقاعدہ تعاقب کر رہے ہیں. لیکن یہاں پر جب حکومت نرمی برت رہی ہے کہ جبکہ اس کو ایک سانس لینے کا بھی موقع دینا نہیں چاہیے, پہلی ہی کورٹ کی نافرمانی پر اس کو جیل میں ڈالنا چاہیے تھا, نہ ڈالے تو کیوں نہیں ڈال رہے ہیں؟ یہ سوال ہم اس سے کیا کریں گے؟ وہ راجا سنگھ سے ہم کو کیا پوچھنا ہے؟ حکومت سے پوچھیں گے کہ وقت کی حکومت, تلنگانہ کی حکومت کر کیا رہی ہے, ریونت ریڈی کی حکومت کیا کر رہی ہے, کیوں اسے جیل میں نہیں ڈالتی, کیوں اسے اریسٹ نہیں کرتی؟ اگر آپ اریسٹ نہیں کرتے ہیں تو ہم اریسٹ نہیں کرنے والوں کے خلاف دھرنا دیں گے, احتجاج کریں گے کہ بھائی کیوں آپ, ہم تو قانون پر بھروسہ کر رہے ہیں, اگر قانون اپنا کام نہیں کرے گا تو ہم کس کو بولیں گے؟ قانون اگر نرمی برت رہا ہے مجرموں کے ساتھ تو ہم عوام میں جائیں گے, عوام کو بولیں گے, اویئرنیس لائیں گے, گلی جائیں گے, گاؤں جائیں گے اور بتلائیں گے کہ وہ سابقہ حکومت کچھ بھی تھی, کچھ غلطیاں ہوئے ہوں گے ان سے, اس لیے ان کو ہرایا بھی گیا تھا. لیکن آج وہ توبہ تلہ کر KTR صاحب ہو یا KCR صاحب ہو, BRS حکومت بہت سے اچھے کام کی انسان ہے, کچھ غلطیاں ہوئی ہے, لیکن آج میں سنا ہوں لوگوں سے کہ وہ اپنے غلطیوں پر پشیمان ہیں کہ ان کی غلطیوں کی سزا ان کو مل گئی ہے. اب آنے والے دنوں میں پھر ایک مرتبہ یہی حکومت کی ہم خواہش مند ہے کہ پھر BRS حکومت اقتدار پر آئے. ہم KCR صاحب کو پھر ایک مرتبہ CM کے روپ میں دیکھنا چاہتے ہیں, کیونکہ ان کی موجودگی میں اگرچہ کہ کچھ ناانصافیاں ہوئی ہے مسلمانوں کے ساتھ, لیکن بہت سے مسائل کو انہوں نے حل کیا ہے. عام ایک مظلوم انسان کی انہوں نے مدد کی ہے. اقتدار ہوگا, اس قسم کے بیانات پر اس کو گرفت نہیں کرنا چاہیے, اسے جیل میں نہیں ڈالنا چاہیے. اس کو ضروری ہے کہ وہ باہر آزاد سانس لینے کا حق کھو دیا ہے, وہ صرف جیل میں رہے گا یا پھر پھانسی کے تختے پر چڑھے گا. تو آپ کو نہیں لگتا کہ پولیس کو, بلکہ حکومت اگر نہیں بھی آگے آ رہی ہے تو پولیس خود بھی اپنی طرف سے اس پہ کاروائی کر سکتی ہے؟ اس مسئلے میں آپ کیا کہیں گے؟ پولیس اپنی کاروائی کر دیتی ہے سب. ماں باقی جو معاملات ہوتے ہیں, چاہے پولیس کے ہو یا پھر کوئی اور معاملات کے ہو, یہ سارا دیکھنے والا ہوم منسٹر ہوتا ہے. ہوم منسٹر کس کے پاس ہے صاحب؟ ریونت ریڈی کے پاس ہے. کیا رہے ہیں یہ پوچھنا, ذمہ دار سے بات کی جاتی ہے, ایک فرد سے ایک کڑی سے باتیں نہیں کی جاتی. جو کمپلیٹ اس کی ذمہ داری رکھتا ہے اسی ذمہ دار پر ہم سوال اٹھائیں گے, اسی سے بات کریں گے. مسلمان اب اس راجا سنگھ کے مسئلے میں آنے والے دنوں میں کیا تدابیر اختیار کرنے والے ہیں؟ دیکھیے صاحب, الحمدللہ مسلمان اتنے مغموم بھی ہے اور اتنے بے چین بھی ہے. ان کا حال یہ ہے کہ یہ لوگ اگر حکومت جلد سے جلد کو سزا نہیں دے گی تو ہم پولیس کا پرمیشن لیں گے, ہزاروں کی لاکھوں کی تعداد میں ہم ریالیاں نکالیں گے. اور ہم سب سے پہلا, اگر یہ نہ ہوا تو پھر میں آپ کو پھر ایک مرتبہ بول رہا ہوں کہ ہم پورا تلنگانہ پھریں گے اور بتلائیں گے حکومت کی نااہلی کیا ہے, کہ مجرموں کو کیسا چھوڑا جا رہا ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنا کروڑوں مسلمانوں کی دل آزاری ہے, اس کو ہم برداشت نہیں کریں گے.
आप लोगों का घूमना ये सियासी होगा या फिर हरगिज सियासत से हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। हम सिर्फ मजहब इस्लाम की तहफ़्फ़ुज़ के लिए ऐसे हम जिनको जिम्मेदार बनाकर लाए हैं, वोट देकर लाए हैं, अगर वो हमें इंसाफ नहीं दिला सकते हैं तो हम क्या करेंगे? जाना पड़ेगा हमको, बतलाना पड़ेगा लोगों को कि ये हमारे साथ नाइंसाफी कर रहे हैं, हमको धोखा दे रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, ये थे कायदे अहले सुन्नत सैयद औलिया हुसैन मुर्तज़ा पाशा साहब क़िबला जो राजा सिंह के मसले पे बता रहे थे। हज़रत में एक और एक चीज़ याद आ गई, एहतजाज करने वाले नौजवानों के लिए आपका क्या पैगाम होगा, किस तरह का एहतजाज किया जाए? वक्त आने पर पहले तो हम उम्मीद रखते हैं कि वक्त की हुकूमत फौरी इस बयानात को सुनने के बाद उसको अरेस्ट कर लेगी, और अगर अरेस्ट ना होगी तो फिर हम पुलिस के आला ओहदेदारों से उसकी इजाज़त लेंगे और क़ानून के दायरे में एहतजाज करेंगे। बहुत शुक्रिया।